महंगाई की चक्की में पिसी आवाम पर एक और निगरां हुकूमत ने बड़ा बम गिरा दिया है। पेट्रोल 26 रुपए 2 पैसे मजीद महंगा कर दिया गया है। इस वक्त में ज्वाइन किया है K21 न्यूज की सीनियर एंकर पर्सन रिदा सैफी ने। रिदा, एक दफा फिर आवाम पर जो है बहुत बड़ा बम गिरा दिया गया है, इसको आप किस तरीके से देखती हैं? जी देखिए, बड़े अफसोस की बात है कि पाकिस्तान में इस वक्त जहाँ पर एक तरफ जो है वो महंगाई का तूफान सामने खड़ा हुआ है और लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान है, ख़ासतौर पे वो गरीब तबका बहुत ज़्यादा परेशान है जो कि इस वक्त सतह गुर्बत की लकीर से नीचे है। और ये कोई एक मामूली सा फिगर नहीं है, ये हुक्मरानों को इस बात को और जो भी डिसीजन मेकर्स हैं उनको इस बात को देखना होगा, मद्देनजर रखना होगा कि बहुत बड़ा अमाउंट है। पाकिस्तान में तकरीबन 25 करोड़ आबादी है इस वक्त और आधी जो आबादी है, आधी से भी ज़्यादा आप देखें तो इस वक्त जो है वो सतह गुर्बत की लकीर से नीचे रह रही है। ऐसी सूरत हाल में जब आप इतना ज़्यादा पेट्रोल के प्राइस बढ़ाते हैं तो जो आम आदमी है उसकी ज़िंदगी पे तो बहुत ही ज़्यादा इसके असरात पड़ते हैं। अब आप ये देखिए कि ये 1, 2, 3 रुपए नहीं है, ये 26 रुपए बढ़ाया गया है। 26 रुपए का मतलब ये है कि एक आम आदमी के तो मतलब बजट में बिल्कुल ही तबाही आ गई ना आपकी, एक बात। दूसरा ये कि अभी ये 300 से ऊपर क्रॉस कर रहा है। अब आप मुझे बताएं, ऐसी सूरत हाल में एक आम आदमी क्या करेगा? दूसरी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात ये है कि जब हम देख रहे हैं कि सोने के स्मगलर्स और इन सब चीज़ों पे क्रैकडाउन हो रहा है, डॉलर के जो फॉरेक्स एक्सचेंज है उन पे जो है वो क्रैकडाउन हो रहा है, तो फिर ये जो स्मगलिंग होता है ईरान बॉर्डर से, हमारा अफगानिस्तान बॉर्डर से जो हमारा बलूचिस्तान के थ्रू जो आ रहा है, ईरानी ये तेल स्मगल हो रहा है, सारी चीज़ें स्मगलिंग हो रही है, इसको भी तो रोकना चाहिए। या आप रोकेंगे और फिर जो खपत है जिस तरीके से और जो तेल का मामला है फिर वो बेहतर तरीके से होगा। अब मसला ये है कि इस सारी सिचुएशन में आप कुछ भी नहीं कर पाते। प्लस आपने देखना है कि जो इस वक्त आलमी मंडी में तेल की क्या प्राइस है। हमें याद है कि जब इस वक्त वादी की हुकूमत जब थी पहले, उस दौर में जब पैसे पेट्रोल के कम हो रहे थे तो उसकी वजह एक बुनियादी ये भी थी कि आलमी मंडी में भी पैसे कम थे अभी, और फिर वो बताते थे यही सारे लोग कि जी इतने पैसे। अब आप एक बिजली और एक पेट्रोल से एक आम आदमी का जीना मुहाल कर रहे हैं, ये दो बुनियादी ज़रूरियात हैं, तो कैसे गुजारा होगा? मैं तो बहुत ज़्यादा अफसोस की बात है, ये देख के बहुत परेशान भी हूँ और आम लोग के लिए बहुत ज़्यादा ये इस वक्त जो है वो मसाइल है। क्योंकि जो एक मोटरसाइकिल पे बंदा चलता है, जो एक रिक्शे में बंदा जा रहा है, उसके लिए तो रिक्शा और मोटरसाइकिल भी अफोर्डेबल नहीं रहा। तो चलें, क्योंकि देखिए ना, जो गाड़ी में है, गाड़ी वाला तो शख्स, उसके पास तो फिर भी इतने पैसे हैं कि उसके पास गाड़ी है, वो अफोर्डेबल है उसके पास, जब भी वो गाड़ी रखा हुआ है वो कर लेगा वो तो किसी तरह से भी मैनेज, क्योंकि उसकी तनख्वाह इतनी है कुछ है। लेकिन जो एक बाइक पे आने वाला शख्स है या जो एक मोटरसाइकिल पे और रिक्शे पे आने जाने वाला बंदा है जो चिंची इस्तेमाल कर रहा है, उनके लिए तो इट्स हॉरिफिक, ये टेरिफाइंग सिचुएशन है बिल्कुल इस वक्त मुल्क के अंदर। रिदा, भी जैसा कि आपने बताया और सब देख रहे हैं कि इस केयरटेकर हुकूमत को मजीद वक्त दरकार है, क्योंकि इलेक्शंस का भी आगे दूर दूर तक नामो निशान होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। तो इस चीज को आप किस तरीके से देखती हैं? क्या अभी और केयरटेकर हुकूमत जो है मजीद आवाम के लिए महंगी साबित होगी? बिल्कुल, क्योंकि देखिए केयरटेकर का कोई स्टेक नहीं है इस वक्त, उनको इलेक्शन लड़ने नहीं है, उन्होंने हल्कों में जाना नहीं है, लोगों को जवाब देना नहीं है, तो वो इस किस्म के कितने ही स्टेप्स ले ले। और ना सिर्फ केयरटेकर बल्कि सिस्टम में जो लोग बैठे हुए और जो हमारे डिसीजन मेकर्स हैं, उनको भी लोगों के पास डायरेक्टली तो जाना होता नहीं है। सबसे बड़ा मसला उनका यही है कि उनको डायरेक्टली जाना होता नहीं है और जो है ना वो क्या कहते हैं, जब उनको डायरेक्टली जानी है तो वो जवाब देनी है लोगों को डायरेक्टली, और जब लोगों को डायरेक्टली जवाब दे नहीं है तो ऐसी सूरत हाल में वो कोई भी डिसीजन ले उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। असल तो जवाब दे सियासतदान है जो इस पोजीशन में छोड़ के गए। लोगों को अब ये याद होना चाहिए कि ये जो आखिरी पीडीएम की हुकूमत थी, जो 13 जमातों की, जिसमें मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी और JUI पेश थे इन सारे फैसलों में, इनकी शक्लें याद रखें और अब जब ये इनसे वोट मांगने आए तो इनको जूते लगाए इस पद में कि जी आपने जो पैसे महंगे किए तेल की कीमतों में और बिजली की कीमतों में, पहले इसका जो है वो हिसाब दो और उसके बाद हमें बताओ कि जो है वो किस तरीके से जो है वो हमसे जो है वोट मांगोगे इलेक्शन में और हम इलेक्शन देंगे। क्योंकि केयर टेकर और जो इस वक्त डिसीजन मेकर्स हैं
ان کو تو لوگوں کے پاس جانا نہیں ہے نا, عوام میں انہوں نے جانا نہیں ہے. یہ 2-2 سال کے لیے آتے ہیں ڈیپوٹیشن پہ, 3-3 سال کے لیے ڈیپوٹیشن پر ہیں, یہ سب پوسٹنگز پر آتے ہیں, پھر اس کے بعد یہ ڈیسیجنز کر کے اپنا چلے جاتے ہیں. اصل تو سیاستدان ہے جو کہ یہاں پہ جن کے اسٹیک ہے 75 سالوں سے 76 سالوں سے, اور انہوں نے اس ملک کو رضا کریک ڈاؤن ہو رہا ہے جیسا کہ ابھی آپ نے بتایا, اور اس کے بعد یہ بھی ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ ڈالر بھی نیچے آ رہا تھا, جس کی قیمت 300 سے بھی مزید کم نیچے ہو رہی تھی, اور اب یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا, سمجھا جا رہا تھا کہ پیٹرول کی قیمت جو ہے اب ڈالر کی قیمت کم ہونے کی وجہ سے پرائسز پیٹرول کی بھی کم ہوں گی, لیکن کم ہونے کے بجائے مزید بڑھا دی گئی ہیں اور 26 روپے کا بڑا اضافہ کر دیا گیا ہے. تو اس کو آپ کس طریقے سے دیکھتی ہیں کہ کیا حکومت جو ہے اتنی مجبور ہو چکی ہے کہ ڈالر ایک طرف کم ہو رہا ہے لیکن پیٹرول کی پرائسز جو ہے وہ ایک دم اتنی رائز کرتی جا رہی ہیں, اس چیز کو آپ, اس عمل کو کس طریقے سے دیکھتی ہیں؟ بالکل میں آپ سے وہی عرض کر رہی ہوں کہ ایک طرف تو آپ ڈالر کے جو اس وقت مافیاز ہیں, یعنی کہ یہ ایکسچینج ریٹ والے جتنے بھی ہیں اور یہ فورن ایکسچینج والے, آپ ان کو کریک ڈاؤن کریں, بہت اچھی بات ہے. میں آپ سے کہا وہ اسی کے بنیاد پہ ابھی دیکھیے یہاں سے یہ ہوتا تھا کہ ہمارے پاس سے افغانستان اسمگل ہو رہا تھا سارا ڈالر, وہاں سے افغانستان کے تھرو یہ سارا ایکٹیویٹی ہو رہی تھی, جس کی وجہ سے جو کرنسی کا جو ریٹ بھی تھا پاکستان میں, وہ جو ایک ڈالر ہے وہ 300 سے اوپر کراس کر گیا تھا, 350 پہ جا رہا تھا پاکستانی روپیز. لیکن سملرلی سائملٹینیسلی چونکہ اسمگلنگ کا معاملہ تھا تو افغانستان میں یہ ہو رہا تھا کہ جو افغانستانی روپیہ تھا وہ افغان یعنی کہ کرنسی جو تھی وہ جو ہے وہ 60-65 پہ چل رہی تھی فی ڈالر, لیکن اب وہ 85 روپیز سے کراس کر گئی ہے ان کے. اس کی وجہ یہی ہے کہ وہاں سے جیسے ہی ہم نے ان کو سٹاپ کیا, ان کو کٹیل کیا, ان کے اوپر کریک ڈاؤن کیا, وہاں پہ ان کی کرنسی بڑھنے لگی اور ہماری نیچے جانے لگی, جبکہ وہ بہت زیادہ جو ہے وہ سینہ تان کے ہمیں یہ ہر پروگرام میں, میرے بھی جو کونسل جنرل اور سارے آئے تو انہوں نے کہا کہ نہیں جی دیکھیں ہمارا پیسہ کتنا مستحکم ہے. لیکن وہ جب یہ اس کے سارے اثرات پورے اوور آل پڑے تو ان کو پتہ چل گیا کہ جی کتنا مستحکم ہے, کیونکہ اب ان کے جو ہے ان کی کرنسی ڈی ویلیو ہو رہی ہے اور ڈالر اوپر جا رہا ہے, کیونکہ یہاں سے سارا سب کچھ ہو رہا تھا. سملرلی سونے کے اس پہ بھی آپ دیکھیے کہ کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے, اس لیے کیونکہ یہ بھی آرٹیفیشلی بڑھایا گیا تھا. آرمی منڈی میں اتنے پیسے تھوڑی تھے کہ جو یہاں پہ فی تولہ اتنا بڑھا دیا, 2.5 لاکھ فی تولہ سم تھنگ جا کے پہنچ گیا تھا, لیکن اس کو پک. تو اب سونے پہ میں یہی کہہ رہی ہوں کہ جو اسمگل ہو رہا ہے ایرانی تیل اور جو یہ افغانستان اور ایران کے بارڈر سے جس طرح کی اسمگلنگ ہے, اس کو روکیں, ساری چیزوں کو وہ کریں تاکہ یہ ایک پراپر میکینزم میں آئے. پلس دوسرا یہ کہ کوئی ہوش کے ناخن لے, جب عالمی منڈی میں فی بیرل تیل کی قیمتیں کم ہو رہی ہیں تو آپ کیوں بڑھ رہی ہیں؟ یہ ایک سوچنے والا سوال ہے کہ ایسا کیا ہو گیا ہے, ایسا کیا مسئلہ ہے. لیکن آج اب ظاہر سے اب یہ ہو گیا فیصلہ, لیکن آپ کو ایک فیصلہ آج صبح کا بھی معلوم ہوگا جو سپریم کورٹ میں ہوا ہے, اور سپریم کورٹ میں بھی یہی فیصلہ ہے, یہ کرپشن اور یہ سارا معاملہ, یہ جتنے سیاستدان ہیں یہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے یہ اسٹیپ, اور اپنی سیاست نہیں, اپنے آپ کو انڈیویجول لیول پہ کرنے کے لیے یہ سارے اس طریقے کے فلاڈ قسم کے جو ہے اور بالکل ہی ان پاپولر ڈیسیجنز کر کے گئے. وہ اس لیے کیونکہ ان کو صرف اپنی پڑی تھی, ان کو صرف اور صرف اپنے آپ سے پیار ہے. یہ میں اسی لیے آپ کے توسط سے بھی کہنا چاہتی ہوں عوام کو, اور بے بانگ دہل کرنا چاہتی ہوں کہ خدا کے واسطے کہ آپ دیکھ لیجئے کہ کون سی سیاسی جماعتیں تھیں ماضی کے بھی حکومت میں, ماضی قریب میں, اور یہ کیا کر کے گئی ہیں آپ کے ساتھ, تاکہ آپ کے پاس جب یہ ووٹ مانگنے آئے تو آپ ان کو اس کا اچھے سے جواب دیں جو آپ کے ساتھ یہ ہو رہا ہے. یقیناً انسرٹینٹی کی سچویشن ہے اور پریشان کن عوام کے لیے. ایک اور پریشانی کی خبر یہ ہے کہ پیٹرول 26 روپے مزید مہنگا کر دیا گیا ہے. اس حوالے سے اپنا تجزیہ پیش کر رہی تھی سینئر رینک پرسن کے 21 نیوز ہدا سیفی. آپ کا بہت شکریہ.